सियासी जमाते जो दानली के बगैर जीत नहीं सकते वो आजकल दानली के बारे में एहतजाज कर रहे हैं। खुद को गाली गलोच और बद तहजीबी से दूर रखना है। ये ना समझे कि ये सियासी ड्रामे करके हमें ब्लैकमेल कर सकते हैं। हम ब्लैकमेल नहीं होंगे। आपको हम इस हाउस को डिग्रेड करने नहीं देंगे। आपने जोश के साथ साथ होश से भी काम लेना है। IMF को खत लिखने का मकसद ये है कि 9 मई को जो हुआ वो बहुत छोटी सी चीज थी। मैंने अगर आपको याद होगा बहुत पहले कहा था कि 90 से 95 सीटें लेंगे। गौर साहब एक शरीफ नफस इंसान है, जो उनकी कारकर्दगी थी शायद वो पार्टी और वर्कर्स के तवक्कुआत के मुताबिक नहीं थी। हम किसी सूरत डंडा नहीं उठाएंगे और अमन अंदाज में एहतजाज हमारा आईनी कानूनी हक है। फिरका वराना दहशतगर्दी हो, हम इस शहर में इस सूबे में ये तमाम चीजें को बर्दाश्त नहीं करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पराचा। स्पीकर और डेप्टी स्पीकर के इंतखाब का खुफिया राय शुमारी के तहत इस वक्त पंजाब असेंबली में प्रोसेस जारी है। वैसे तो सिंध असेंबली का भी आज इजलास था। असेंबली हॉल के अंदर 9 मुंतखब अराकीन सूबाई असेंबली ने हल्फ उठाया, लेकिन शाहराह फैसल पर और कराची के दीगर शाहराहों पर सारा दिन शहरी ख्वार होते रहे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने तो अलबत्ता शाम में वादे कर दिया कि हम किसी ब्लैक मेलिंग में नहीं आएंगे और किसी किस्म का तशद्दुद भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। IMF को ख़त का अभी तनाज़ा बरकरार था कि PTI को एक नए तनाज़े का सामना करना पड़ गया और वो है शेर अफजल खान मरवत के बयानात। अब वो 9 मुंतखब रुकन कौमी असम्बली हैं, उनको शो कॉज नोटिस दिया गया है, 2 दिन में उनसे जवाब भी मांगा गया है। दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज ये भी कह दिया कि PTI ने तो मियां शहबाज शरीफ का वजारत उज़्मा का रास्ता रोकने की कोशिश ही नहीं की, किसी से उन्होंने बात ही नहीं की कि नंबर मियां शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ पूरे हो जाएँ। हम मुल्की सियासी सूरत हाल के बारे में ताज़ा तरीन जो इस वक्त सूरत हाल है उस पर बात करेंगे। 2 बड़े अहम मेहमान आज हमारे रूबरू होंगे। हमारे रूबरू होंगी पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा सेनेटर शहरी रहमान साहिबा और इस वक्त हमारे रूबरू हैं जनाब अली मोहम्मद खान साहब, PTI के मरकजी रहनुमा। बहुत शुक्रिया खान साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मेरा बड़ा सादा सा सवाल है कि आप खुद माशाल्लाह इतने एक्सपीरियंस अब हो चुके हैं, 2 आपने टेन्योर गुजारे हैं और पार्लिमानी अमूर की वजारत का भी आपको तजर्बा है। PTI में पॉलिसी के हवाले से मैं आपसे बात करना चाह रहा हूं, स्ट्रेटजी के हवाले से बात कर रहा हूं। मुख्तलिफ हवालों से PTI में कन्फ्यूजन क्यों पाई जा रही है, क्लैरिटी क्यों नहीं आ रही PTI के अंदर? बहुत शुक्रिया प्राचा साहब, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लम मुबारक अला सय्यदना मोहम्मद व आलि मोहम्मद। नई असम्बलियाँ बैठ रही हैं, पंजाब ने ओथ ले लिया है, सिंध का भी और पश्तूनख्वा का भी बुला लिया गया है और मरकज का भी, बलोचिस्तान का भी ड्यू है। मेरी सबके लिए दुआ है कि अल्लाह ताला जितने भी लोग हैं उनसे पाकिस्तान इस्लाम की सरबुलंदी का काम ले। ये भी मेरी तवक्को है कि जिसका जो मैंडेट है वो उसको मिले, ताकि जेन्युइन मैंडेट के साथ फिर कौम के लिए बड़े फैसले हो सकें। तरीके इंसाफ में आपने कहा कंफ्यूजन या इस तरह का आपके जहन में कोई खलिश है, मैं उसको पूरी तरह उसको रद्द नहीं करूंगा। अच्छा, ये मैं नहीं कहूंगा कि कोई कंफ्यूजन बहुत बड़ी है, लेकिन कंफ्यूजन होना एक फितरी अमल इस वजह से है कि इतना बड़ा लीडर जो सिर्फ अब कौम का नहीं बल्कि उम्मत मुस्लिमा में भी उनका एक बड़ा रोल है जनाब इमरान खान साहब का, उनका इस तरह से जेल में होना, उनकी गैर मौजूदगी में कंपेन लड़ना और उनका तर्ज सियासत ऐसा रहा है कि हर चीज पे जो है उनका एक रोल होता था, हर बात पे वो जो है अपना एक डिसाइसिव उनका एक स्टेटमेंट आता था, पार्टी को खुद लीड करते थे, खुद क्योंकि क्रिकेट कैप्टन रहे वहां भी इमरान खान साहब यूज टू लीड फ्रॉम द फ्रंट, पॉलिटिक्स में भी एग्रेसिव सियासत की, दिलो जान से की, हर जगह जलसों पर जाते थे। इस बार यानी कि अगर आप 18 को कंपेन करें पराज साहब और 13 को, तो 13 में खान साहब को एक जानलेवा हादसा हुआ था, अल्लाह ने की जिंदगी बचाई, 18 में फिर वो गए और हर जगह जलसों पे जाना, हेलीज पे या गाड़ियों पे, इस बार वो कुछ नहीं हुआ। तो ऐसी सूरत हाल में जब इतना बड़ा लीडर हमारा जेल में है और मुश्किलात का हमें सामना है और नई लीडरशिप भी आई है,
میں ان سب کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں سب کو اپنا دل بڑا رکھنا چاہیے. دیکھیں ہر یہ آپ نے اچھی بات کی, بڑی اچھی بات کی. دیکھیں آپ نے خان صاحب کی ذات کے ارد محور کر دیا ہر چیز کو. سیاسی جماعت تو ایک انسٹیٹیوشن ہوتی ہے. مثلا میں چند ایگزامپل ون بائی ون آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں. آپ کے نئے چیئرمین بیرسٹر گوہر خان نے بار بار کہا کہ ہم جا کر مرکز میں یا صوبائی اسمبلیوں میں ہم ذمہ دارانہ سیاست کریں گے. یہ جو آج کراچی میں شارۂ فیصل پہ دیکھا گیا یا دیگر چرنگیوں پہ دیکھا گیا, کیا ملکی سیاست اب اسی طرح چلے گی؟ کیونکہ کل حلیم عادل شیخ صاحب بیٹھے تھے جب اس احتجاج کا اعلان کیا گیا تھا. تو دیکھیے پرامن احتجاج تو حق ہے کہیں بھی. اگر ملک میں جمہوریت ہے اور ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے, بظاہر تو جمہوریت ہے نا جی. آئین کے مطابق تو ابھی بھی اس ملک میں آئین پوری طرح نافذ العمل ہے قانونی طور پہ, کاغذوں میں. عمل میں کتنا ہے وہ آپ نے دیکھ لیا جو عمران ریاض خان کے ساتھ اس رات ہوا ہے. میں تو حیران ہوں کہ ہماری الیکٹرانک میڈیا پہ اور ہماری جرنلسٹ, ہمارا جرنلسٹ طبقہ کیوں ان کے لیے اس طرح سے آواز نہیں اٹھا رہا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی نے کچھ غلط کیا ہے ضرور اس کا وہ جواب دے, لیکن سب کو نظر آ رہا ہے کہ عمران ریاض کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے. اور پھر ان کے والد پہ کیس بنانا, 70 سالہ کوئی بزرگ ہیں, بڑا غلط ہے. تو میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ ان حالات میں پرامن احتجاج تو رائٹ ہے, وہ ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. لیکن آپ ساری شاہراہیں بند کر دیں, آپ چوراہے بند کر دیں, ایئرپورٹ بالکل کٹ آف ہو کے رہ گیا, جن کی فلائٹس تھیں آنا جانا تھا یا دیگر شہری تھے, کیا یہی ہماری سیاست اب چلے گی؟ یہ ذمہ دارانہ سیاست جس کا بیرسٹر گوہر خان صاحب وعدہ کر رہے تھے؟ دیکھیے ذمہ دارانہ سیاست میں یہ نہیں ہے کہ آپ نے پرامن احتجاج نہیں کرنا. میں اس کے حق میں نہیں ہوں کہ آپ ایئرپورٹس کو جو ہے جہاز نہ آنے دیں یا جہاز نہ جانے دیں. میں یہ نہیں کہہ رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں پرامن احتجاج ہمیشہ عمران خان صاحب نے ہمیں بتایا. آپ کا رائٹ ہے. آپ یہ دیکھیے پراچا صاحب, دیکھیں زیادتی کسی بھی طرف سے نہیں ہونی چاہیے, نہ ہماری طرف سے نہ دوسری طرف سے. لیکن نقطہ کیا ہے, دیکھیں نقطہ یہ ہے کہ کراچی سے ہمارا مینڈیٹ چرا لیا گیا, اور چرانے کے بعد آپ احتجاج کا بھی رائٹ نہ دیں. یہ ابھی میری کوئی 4 دن پہلے عالمگیر خان سے بات ہو رہی تھی, ہمارے پچھلی اسمبلی میں کولیگ تھے, بڑا زبردست ہمارا ورکر ہے تحریک انصاف کا, ہوپ ہے تحریک انصاف کے نوجوان لیڈرشپ میں سے ہیں. مجھے وہ فرما رہے تھے کہ کوئی 1,70,000 یا 1,10,000 سے زیادہ ان کا ووٹ ہے. کہنے پورا کا پورا 1,00,000 کاٹ کے کوئی 10,000 یا 17,000 روپئے ان کو چھوڑ دیا ہے. تو یہ بھی دیکھیں آپ ایک طرف سے کسی کے ساتھ یہ کریں, پھر اس کو رونے کا بھی حق نہ دیں, احتجاج کا بھی حق نہ دیں. یہ ہمارا ملک نہیں ہے, یہ پاکستان. ایک خان صاحب, آپ چونکہ پارلیمنٹری امور کے بھی وزیر رہے, ہر ڈسپیوٹ کے سیٹلمنٹ کا ایک میکنزم ہے جو آئین قانون میں دیا ہوا ہے. ٹریبیونلز ہیں, پھر ہائی کورٹس ہیں. میں تھوڑا آگے بڑھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی پارٹی نے, وہ تو کھڈے لائے نا. اچھا آپ کی پارٹی نے, آپ کی پارٹی میں اصل میں پھر وہ مثالیں اور آ جاتی ہیں, اس کو بھی کھڈے لائن کر دیا. نہیں مثالیں اور آ جاتی ہیں نا, جیسے قاسم سوری صاحب پھر 5 سال اسٹے پہ بیٹھے رہے. میں ادھر نہیں جانا چاہ رہا, میں تھوڑا سا جس تھیم پہ بات کرنا چاہ. ہم تو عدالتوں کو کنٹرول نہیں کرتے, اگر غلط تھا تو نہ دیتے. اچھا مرکز میں مجھے عدالتیں کھلی نا, ہماری تو خلاف کھلی. مجھے تو آج تک ہی نہیں ویسے سمجھ آئی کہ وہ سپورٹ تھی کدھر. جو وہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں کون سی سپورٹ تھی. ویسے ایک بات اچھی ہو گئی ہے جی, جی پراچا صاحب مجھے یہ کہنے دیجیے جی, پلیز پلیز. ایک بات اچھی ہو گئی ہے, چلو تکلیف گزری, تکلیف سے گزرے, بلہ چھین لیا, کسی کو بینگن, کسی کو ناشپاتی, کسی کو پتہ نہیں تبلا باجا سب کچھ دیا, جیلیں کاٹی, سارا ایک داغ جو ہمارے ماتھے پہ غلط لگایا گیا تھا وہ بھی دل گیا کہ خدا نخواستہ کسی جرلو سے یا کسی کی سپورٹ سے آئے تھے. اللہ کے کرم سے, اللہ کی مدد سے اس بار آئے ہیں. اور یہ بات بھی کلیئر ہوگی کہ 18 میں بھی ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا تھا, اور یہ بھی ثابت ہو گیا کہ 13 میں بھی ہم جیتے تھے, 13 میں بھی ہمارے جو ہے مینڈیٹ میں پنکچر لگائے گئے, 18 میں بھی ہمیں میجورٹی نہیں لینے دی گئی. اس قوم نے 3 بار 13 میں 18 میں اور 24 اچھا, میں ابھی ابھی مجھے اگر اجازت دیں, ایک تو وقت کم ہے, میں شیر افضل خان مروت صاحب والے معاملے پہ, وہ قومی اسمبلی کے 9 منتخب رکن ہیں, ان کو شو کاز نوٹس دیا گیا ہے 2 دن میں, اگر وہ جواب نہیں دیتے تو کیا کرے گی پارٹی؟ پارٹی کا انٹرنل میٹر ہے, میں اس کو میں نہیں سمجھتا کہ میرے لیے مناسب ہے میں میڈیا پہ اس پہ بات کروں. انشاءاللہ اس کو ہم بخیر خوبی انشاءاللہ ہم لوگ حل کر لیں. چلیں اچھی بات ہے, کنفیوژن اس لیے میں کنفیوژن کی بات کر گیا تھا نا کہ بیرسٹر گوہر خان جو ہیں
कहा गया कि जी वो इफेक्टिव चेयरमैन नहीं है तो हम सेनेटर अली जफर साहब को ले आएंगे, फिर सेनेटर अली जफर साहब भी जरा आगे पीछे होते दिखाई दिए, तो क्लैरिटी क्या है इस पे? देखिए, पहली बात तो ये है कि मरवत साहब मेरे बड़े भाई की तरह है और बैरिस्टर साहब जो है वो छोटे भाई की तरह है, तो इंशाल्लाह कोई ऐसा कोई मसला नहीं है, बेहतर हो जाएगा। पार्टियों में ऐसी थोड़ी बहुत बातें होती रहती हैं, कोई ये वो जो हमारे शेख रशीद साहब अल्लाह उनको जिंदगी दे कहते थे ना कि हल्की फुल्की मौसीकी है, कोई इशू नहीं है, ये हल हो जाएगा। दोनों हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है और पार्टी के लिए दोनों की बड़ी खिदमात है। जहां तक अली जफर साहब की बात है, मैं पहले भी ये बात की, आज आपके साथ एक बड़े फोरम पे बैठ के मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये वक्त ओहदों के पीछे जाने का नहीं है, ये वक्त अपने लीडर के साथ मजबूत खड़े होकर जुड़ के रहने का है। पूरी पार्टी उनके साथ मजबूत खड़ी है। इमरान खान साहब फाउंडिंग चेयरमैन साहब जिसको मुनासिब समझते हैं उनको उन पे वो हाथ रखेंगे और इंशाल्लाह तहरीक इंसाफ के वो चेयरमैन होंगे। बाकी जब खान साहब बाहर आएंगे, मेरी उनसे जो मुलाकात हुई उसमें खुद उन्होंने ये बात की, मैं और अमर डोगर साहब और जनाब सरदार लतीफ खोसा साहब हम मौजूद थे, खान साहब ने ये कहा कि हमें अभी फौरी इलेक्शन करना है ताकि इलेक्शन कमीशन की तरफ से अगर कुछ नुकात हैं वो एड्रेस हो जाएं, उसके बाद मुनासिब वक्त पे जब चेयरमैन साहब खुद बाहर होंगे हम एक इससे भी बड़े लेवल का इलेक्शन करेंगे, उसमें फिर जिसको जिसको जिस ओहदे का शौक है वो ओपन जाके करे। अभी हमने इस मुश्किल सूरत हाल से अपनी जमात को निकालना है, इस वक्त इत्तेफाक और इत्तेहाद की जरूरत है और इंशाल्लाह मेजॉरिटी पीटीआई लीडरशिप वर्कर वोटर सपोर्टर इंटैक्ट अल्लाह के करम से थोड़ी बहुत चीजें अगर हैं उसको इंशाल्लाह एड्रेस कर लेते हैं। कोई ऐसा मैं कोई अच्छा बड़ा अच्छा यकीन माने आप मेरी बात का यकीन रखें, मैं जिम्मेदारी से बात कर रहा हूँ। इधर आपकी मुखालिफ सियासी जमातों के सीनियर लोग मेरे शो में आते हैं, उनकी शफकत है जैसे आपने शफकत की है। दो तीन लोगों ने मुझे कहा कि अली मोहम्मद खान साहब वो कुर्बानी देने के लिए तो हैं पीटीआई में, लेकिन जब ओहदों की बात आती है, मसलन अब वज़ीर आज़म का इलेक्शन होना है या लीडर ऑफ़ द अपोजिशन, तो तायनात डेफिनेटली पीटीआई से, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से होगा। तो आपके बारे में मुझे बहुत सारे लोगों ने ऑन द रिकॉर्ड ये राय दी, क्या आप अगले अपोजिशन लीडर होंगे? वो रात 9 और 10 अप्रैल वाली आपको जिस तरह याद है, पूरी कौम को याद है वो। पराचा साहब, वल्ला मैंने कभी ओहदों को टारगेट करके सियासत नहीं की और ये जेल और सारा कुछ देख के एक चीज मुझ पर क्लियर हो गई है कि इज्जत जिल्लत अल्लाह के हाथ में है, असल मालिक इज्जतों का वो है और मुझे जो इज्जत मेरी कौम ने मेरे लोगों ने मर्दान में दी है मैं इस काबिल ही नहीं था। मुझे ये अंदाजा था कि मोहब्बत करते हैं खान साहब की वजह से, इतनी करते हैं इसका मुझे नहीं पता था। मैं इस पार्टी का एक वर्कर हूं, अगर कोई खान साहब ओहदा देंगे उस पर पहले मैं सोचूंगा, मैं मशवरा करूंगा, अगर मैं समझता हूं मैं उससे इंसाफ कर सकता हूं फिर मैं आगे बढ़ूंगा। चले, बड़ी अच्छी बात है, बड़ी अच्छी बात है, बड़ी हमारे लिए ये काफी है कि हम इस जमात के कारकुन हैं, वो जमात जो पाकिस्तान को इंशाल्लाह मोहम्मद अली जिन्ना के विजन पे लेके चले। बड़ी अच्छी बात आपने की, बड़ा अच्छी आपसे बात करना हमेशा अच्छा लगता है, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा सेनेटर शहरी रहमान साहिबा हमारे रूबरू होंगी, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और हम बात कर रहे हैं मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से। इस वक्त हमारे रूबरू हैं पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा सेनेटर शहरी रहमान साहिबा। बहुत शुक्रिया मैडम आपने वक्त दिया, बहुत सारी बातें आपसे करनी हैं और आज फॉरेन पॉलिसी नहीं है, आज इनफैक्ट पॉलिटिक्स है। ऑब्वियसली आज का पहला सवाल तो यही है कि सिंध असम्बली के अंदर हलफ बरदारी की तकरीब हुई, मुअज़्ज़ज़ अरकान हल्फ ले रहे थे और बाहर ये क्या हो रहा है और अभी तक शाम तक जारी रहा ये? जी देखिए, हमने कभी पुरामन एहतजाज पर कोई रुकावट नहीं डाली और ना कोई जमहूरी अकदार में इंटरफेरेंस की है, मगर सवाल ये उठता है कि देखिए मुजाहरों के बजाय आप जाएं इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में जैसे हम लोग जाते रहे। हम लोग फॉरन इलेक्शन ट्राइब्यूनल पहुंचते हैं और होते होते फिर फैसले जो रिवर्स होने हैं वो हो जाते हैं, तो इस तरह तो आते ही शुरू में कह देना कि हम नहीं जीते तो कोई नहीं जीता, तो ये तो कोई बात नहीं होती। लेकिन मैडम एक कॉम्प्लेक्स सिनेरियो है सिंध की पॉलिटिक्स का, खसूसन कराची की पॉलिटिक्स का। ये जो आज जो कुछ किया गया सिंध की कराची की सड़कों पर, ये पैगाम
پیپلز پارٹی کی آنے والی حکومت کے لیے ہے یا ایم کے ایم کے لیے ہے کہ اب ہم شہر بند کر سکتے ہیں؟ جی جو بھی شہر بند کرنا چاہے، پیپلز پارٹی نے تو کبھی شہر بند نہیں کیا، چاہے کوئی مطلب کیسا بھی حال ہو، پرامن احتجاج کریں، اور وہ میں نے آپ سے عرض کیا سب کا حق ہوتا ہے، لیکن اب یہ طریقہ اختیار کرنا کہ ہم میسیجز دے رہے ہیں، تو بھی آپ سوچیں، آپ ووٹ جیت کے آئے ہیں تو کس لیے آئے ہیں، اور اگر آپ نہیں آئے، آپ جیتے نہیں، تو آپ کو اپنے جو آپ کی عدالت ہے، جو الیکشن کمیشن اور اس کے ٹرائبیونلز ہیں، اب تو ٹرائبیونلز ہی ہیں، اور آپ کے سامنے کوئی اور حل نہیں ہے، بھائی وہاں تو پہنچیں، وہاں اپنے نمبرز اور فارمز اور سب کو، جو بھی آپ کا مقدمہ ہے وہاں لڑنا تو شروع کریں۔ تو اگر آپ سیریس ہیں، اگر آپ نے صرف احتجاج کرنا ہے اور اپنی نیوسنس ویلیو بتانی ہے، جو تھوڑا بہت افسوس کے ساتھ مجھے لگ رہا ہے، اگر آپ نے صرف نیوسنس ویلیو بتانی ہے اور دکھانی ہے، تو کتنے دن آپ احتجاج کریں گے اور کیا فرق پڑے گا اس سے؟ لوگ ہی آپ سے تنگ آئیں گے نا، لوگ کہیں گے ہماری آنا جانا، ہمارے بزنس میں، ہمارے کاروبار میں، ہمارے اسکولوں کے ٹریفک میں، ہر چیز میں خلل آپ بن رہے ہیں، کیونکہ آپ کو مطلب، آپ ایسا تو نہیں ہے کہ آپ احتجاج پرماننٹلی کرنا شروع کر دیں، پہلے جو آپ کا فورم ہے وہاں پہنچیں آپ، جہاں آپ نے اصل میں کورس کریکشن اگر میں نے آپ نے کرنی، تو ہم کہیں پہنچتے ہیں نا، ہماری کون سی عدالت ہے، ٹرائبیونل ہی ہے ان کی، تو وہاں پہنچیں، لیکن وہاں تو پہنچ نہیں رہے ہیں، سڑکوں پہ بیٹھ گئے ہیں نیوسنس ویلیو دکھانے، یا ان کو کوئی خود پتہ ہے کہ یہ جیت نہیں پاتے۔ افسوس سے میں کہوں گی کہ جب یہ نیوسنس ویلیو کا کام شروع ہو جاتا ہے، تو پھر اس سے کوئی بھی آپ کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتا، اور نہ آپ کا کوئی مقدمہ لڑ، یہ تو نہیں ہوگا کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے کوئی ہاتھ پاؤں پھول جائیں گے، پلیز۔ یعنی ہاتھ پاؤں ہو جائیں گے نا، آپ خود ہی غیر مقبول ہوں گے، کس کے پیر کراڑی آپ ڈال رہے ہیں اس وقت؟ اگر تو بہت مقبول ہوتے نا میڈم، تو پھر تو وہ جیت کے آ جاتے، جیسے آپ درست فرما رہی ہیں کہ اس کا پراپر حل ہے الیکشن کمیشن جائیں، ٹریبیونل جائیں، پھر ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، وہ مقبول نہیں ہے۔ جب آپ کہتی ہیں کہ پلیز، تو سندھ گورنمنٹ کے پاس پھر کیا آپشنز ہوں گے؟ نہیں، سندھ گورنمنٹ نے کب کبھی پکڑ دھکڑ کی ہے؟ اب سندھ گورنمنٹ ہے یہ، ابھی آلموسٹ مطلب ابھی ان کی سویئرنگ ان ہو رہی ہے، اوتھ ٹیکنگ ہی ہو رہی ہے، تو سندھ گورنمنٹ کو پیر ہی جمانے دیں، بیچ میں پھر تو یہ تماشا نہ ہو کہ لوگ، کسی نے پولیس اپنے ہاتھ میں بھی لے لیتی ہے نا حالات کو، ایکشنز کو، جب اس طرح ٹرانزیشن ہو رہا ہو، تو ٹرانزیشن میں پھر اونچ نیچ نہ ہو جائے۔ میرے خیال میں تو سندھ گورنمنٹ کو تو کوئی ٹینشن اس میں لینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ اپنی وہاں پولیس کھڑی کرا دے جیسے کھڑی ہوتی ہے، اور مطلب آپ نے پورا من احتجاج کرنا ہے آپ کریں، لیکن آپ سوچ لیں کہ آپ پیغام کیا دے رہے ہیں، کہ جہاں آپ کا کوئی نہ کوئی تدارک ہو سکتا ہے، اگر آپ کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، آپ کے ساتھ آپ نے الیکشن لڑا ہے، تو آپ سے میں کہوں گی کہ بھائی شوکت بھائی، آپ جائیں اس ٹرائبیونل میں جہاں اپنے سامنے آپ کے کچھ آپ کا ازالہ ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ، اگر ایسی بات ہے، آپ کے نمبرز نکلیں گے، آپ کا سب کچھ نکلے گا، تو آپ کے سامنے ازالہ ہو سکتا ہے، لیکن آپ کے لیے، لیکن پھر سب چیز سب کے سامنے آئے گی نا، پھر آپ کی اصلیت بھی، آپ کی کچا چٹھا، آپ کا حقیقت سب سامنے آتی ہے، اور آپ کو تھوڑا بہت کام کرنا پڑتا ہے۔ ہم نے تو بہت ٹرائبیونلز بھگتے ہیں، بہت سارے ہمارے لوگ آئے ہیں، لیکن یہ کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہوتی، اوور نائٹ نہیں ہوتا۔ اچھا، جس طرح سے شارہ فیصل پہ سارے ہم نے بڑے اگلی سین دیکھے، چینج یہ تھی، تبدیلی یہ نظر آئی، یا آج نئی چیز یہ نظر آئی کہ وہ جے یو آئی کے کارکنوں نے بلاک کیا ہوا تھا، تو یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے میسج ہے پیپلز پارٹی کے لیے، سندھ گورنمنٹ کے لیے، یا پورے ملک کے لیے کہ اب ہم اس طرف جائیں گے؟ دیکھیے، ایک احتجاج کو آپ اتنی زیادہ وزن نہ دیں، اگر دیں گے تو پھر ایک عجیب سی مطلب ہیجانی کیفیت نہیں ہے کوئی وہاں۔ اچھا، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ پریشان اس پر ہو جائیں، ٹھیک ہے، وہ میسج دینا چاہ رہے ہیں وہ دیں، وہ تب تک ہی میسج دیں گے نا جب تک ان کی مذاکرات ایک دو حکومتوں میں پوری نہ ہو جائیں۔ یہ بھی آپ نے درست کہا کہ اس احتجاج کو اتنی اہمیت نہیں دیں، یہ
کل انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی تھی جس میں پی ٹی آئی کے حلیم عادل شیخ صاحب بھی موجود تھے، پھر جی ڈی اے والے بھی تھے، اس کے بعد جے یو آئی تو نظر آ گئی الیکشن سے پہلے۔ جے یو آئی، جے ڈی اے اسپیشلی، ان کے ہم نے اتنے بڑے جلسے نہیں دیکھے، ان کے اتنے بڑے ہم نے ووٹر ٹرن آؤٹ نہیں دیکھے۔ الیکشن کے بعد انہوں نے اسپیشلی جو جام شور و حیدرآباد والا جلسہ کیا، بہت بڑا جلسہ تھا۔ الیکشن سے پہلے کیمپین میں ان کے ساتھ لوگ نہیں تھے، پھر اب لوگ کون سے لوگ آ گئے، کہاں سے آ گئے؟ اب یہ تو آپ صحافی ہیں، تجزیہ گار ہیں، مجھ سے بہتر جانتے ہوں گے کہاں سے آئے۔ میں تو جام شوروں میں، میں نے اپنا بہت، میرے والد وہاں وائس چانسلر تھے سندھ یونیورسٹی کے، اس کی شروعات میں دو دفعہ، تو میں نے تو جام شوروں میں بہت وقت گزارا ہے بچپن میں۔ وہاں کی سیاست آپ کو میں کیا بتاؤں، وہ جی ڈی اے کا وہاں کوئی پکڑ نہیں ہے، وہاں سپورٹ اس وقت پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے۔ جو جو جیت کے آئے ہیں وہ ان کو بڑی اعتماد بھی ہے اور حوصلہ بھی ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ اونچ نیچ ہوئی ہے اور آپ نے، آپ کسی ناانصافی کا مطلب ہدف رہے ہیں، تو بھائی آپ، میں کتنی دفعہ کہوں، آپ یہ آپ مظاہرے کر کے کسی کو، آپ کوئی ریٹل نہیں ہوگا، آپ کرتے رہیں مظاہرے، کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہونی ہے۔ آپ صرف اپنے آپ کو غیر مقبول کر رہے ہیں شہریوں میں، جن کے لیے آپ کا مظاہرہ جو ہے ایک ڈے ٹو ڈے زندگی میں خلل بنتا ہے، پھر اسٹاک ایکسچینج میں خلل ملتا ہے، پھر سلولی سلولی اس کا امپیکٹ اوپر آتا ہے۔ لیکن میں نہیں سمجھتی اس لیول کی کوئی پروٹیسٹ میں اتنا مطلب اتنی جان ہے۔ سینیٹر صاحبہ ادھر رکیے گا پلیز، ناظرین میں بریک لیتا ہوں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم ذرا سندھ اور کراچی سے نکل کر پورے ملک کی سیاست پہ بات کریں گے، کیونکہ بہت سارے ایشوز، بڑا کمپلیکیٹڈ ایشوز پیدا ہو چکے ہیں۔ میں سینیٹر صاحبہ کی رائے لوں گا، لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ اسٹے ود آس، ویلکم بیک ناظرین، آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور اس وقت ہمارے روبرو ہیں سینیٹر شہری رحمان صاحبہ۔ بریک سے پہلے ہم نے ذرا جو کراچی کی سچویشن آج بنی سندھ اسمبلی میں حلف برداری کے بعد، اس پر بات کی۔ اب ہم ذرا ان سے ملکی معاملات پر بات کرتے ہیں، کیونکہ وہ مرکز میں سیاست کرنے والی سیاسی رہنما ہیں۔ سینیٹر شہری رحمان صاحبہ، سندھ یا کراچی سے نکل کے ذرا میں نیشنل لیول پہ بھی، میرے پاس کچھ کوشچن ہیں، میں ضرور بات کرنا چاہتا ہوں۔ اگلا پروسیس ہونا ہے، قومی اسمبلی کے حلف برداری بھی ہونی ہے، پھر سینٹ کے الیکشن بھی ہونے ہیں، چیئرمین سینٹ کا الیکشن بھی ہونا ہے۔ کیا آپ کی پارٹی آپ پہ ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار ہے کہ جب صدر آصف علی زرداری ملک میں نہیں ہوں گے تو آپ اس وقت قائم مقام صدر کی حیثیت سے ذمہ داریاں ادا کریں؟ کون آپ بطور چیئرمین سینٹ؟ میں تو چیئرمین سینٹ نہیں ہو رہے بھائی، کیا کر رہے ہیں میرے ساتھ؟ تو جو امیدوار ہیں، جو پوٹینشل ہیں، آپ کا نام لیا جا رہا ہے اس میں۔ راجہ جب میں نے آپ کا کیا بگاڑا ہے بھائی کہ آپ مجھے اس میں ڈال رہے ہیں؟ ہمیشہ آپ سے خندہ پیشانی سے پیش آئی ہوں، آپ کی ہر ریکویسٹ میں نے سر آنکھوں پر رکھی ہے، کیوں مجھے اس ہاٹ سیٹ میں ڈال رہے ہیں؟ میری پارٹی نے فیصلہ کیا ہے اور جس کے لیے کیا ہے وہ بہت معتبر ہے ہمارے لیے۔ فیصلہ ہو چکا ہے چیئرمین سینٹ کیا بھائی؟ مور اور لیس ہو چکا ہے جی۔ ہم تو بڑے خوش ہو رہے تھے کہ آپ اس بار آ رہی ہیں، میں اس لیے سوال پوچھ رہا تھا۔ آپ آگے چلیں جی۔ جی آگے چلتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ نے خیبر پختونخوا، یعنی پیپلز پارٹی نے خیبر پختونخوا کا گورنر بھی لینا ہے، پنجاب کا گورنر بھی لینا ہے۔ اب پختونخوا کی بات کی جائے تو اس میں گورنر اور سی ایم آپ کو پتہ ہے کون بن رہے ہیں، تو پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کوئی ورکنگ ریلیشن گورنر اور چیف منسٹر رکھ پائیں گے؟ کیوں نہیں، دیکھیے جمہوریت کا حسن ہی یہ ہوتا ہے، پارلیمنٹری پالیٹکس اور سیاست کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ آپ جو کشیدگیاں ہیں ان کو مطلب ٹھنڈا کریں اور کسی نہ کسی تعاون کے ذریعے، شراکت داری کے ذریعے اور اگریمنٹس کے ذریعے آگے بڑھیں۔ آپ ان کو پولیٹیکل ڈیل کہہ سکتے ہیں، ہم انہیں آرٹ آف دا پاسبل ہی کہتے ہیں۔ ہمارے لیے سیاست کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ چیزیں ٹھنڈی ہوں، لوگوں کو اپنی بزنس کرنے کا کے لیے بہتر ماحول ہو، اور جو سب سے اس وقت لوگ چکی میں پس رہے ہیں غربت کی، ان کی کوئی ٹھوس اور مکمل امداد کی جائے، کوئی سسٹینیبل چینج لایا جائے۔ وہ پھر میں کہوں گی
स्वेरिंग इन के बाद नहीं आएगा, वक्त लगेगा हर हुकूमत को, तो उनको स्पेस देनी चाहिए और सबको अपने अपने दायरे इख्तियार में काम करने का भी हमें अपॉर्चुनिटी देना चाहिए, मौका देना चाहिए। ये बानी पीटीआई खान साहब की तरफ से आईएमएफ को ख़त, आज जो खबरें छपी उनके मुताबिक तो उन्होंने तस्दीक की कि ख़त लिख दिया है, तनकीद तो पहले से हो रही है इस ख़त लिखे जाने पे, लेकिन सवाल तो बहरहाल जेन्युइन जो उन्होंने रेज़ किया है कि ये कर्ज वापस कौन करेगा। तो ये सबसे ज़्यादा कर्ज तो शौकत साहब इनकी हुकूमत ने लिया है, 4 साल में इन्होंने जो कर्जा लिया 70 साल में किसी हुकूमत ने नहीं लिया, ठीक है, इन्होंने डबल कर दिया, पाकिस्तान का पूरा मजमूई कर्जा डबल किया है उन 4 साल में, एक तरफ 70 साल एक तरफ 4 साल, यानी कि मैं एक हुकूमत से कंपेयर कर रही हूँ या पीपल्स पार्टी के किसी 5 साल से या नून के किसी 4 साल से, नहीं, मैं मजमूई कर्जा पाकिस्तान का जो एक्सटर्नल डेट है उसका आप खुद होमवर्क कर लें, आपको नजर आ जाएगा और आप देख लें कि इन्होंने कितना लिया, इन्होंने एग्जैक्टली 4 साल में इतना कर्जा लिया और फिर उस प्रोग्राम को भी डिसरप्ट किया जिसकी वजह से एतमाद साजी आईएमएफ की खत्म हो गई पाकिस्तान में और आप बहुत ही एक डेंजरस और खतरनाक जगह पहुंच गए, इन्होंने वो कर्जा लिया, अब उसका क्यों नहीं जवाब दे रहे, सडनली उनको फिक्र हो गई कि कौन कर्जा लेगा और कैसे वापस होगा, जब हम पूछते थे कि जो आपने जो बोझ सर पे हमारे मुस्तकबिल पे डाल दिया है, जो किसी हुकूमत ने इज्तमाई तौर पे 70 साल I can't remember the figures right now, but 15 and 28 ऐसा कुछ था, बिलियन अरब। वो तो शौकत तरीन साहब ने कहा था कि 76% हमने कर्जा लिया है अपनी गवर्नमेंट के दौरान, माशाल्लाह आपने 4 साल में पूरी हुकूमत का डबल किया है, पूरे पाकिस्तान के कर्जा जात को 4 साल में चट, क्योंकि आप तो कोई गवर्नेंस सॉरी टू से जानते ही नहीं थे ना, मैं किसी पर तनकीद फजूल का की नहीं करना चाहती, वो सियासत मैं नहीं करती हूँ, ना हम चाहते हैं कि इसमें ये इस तरह की सियासत मुस्तकिल हम तनकीदी में लगे हुए हैं, लोगों को ये अब नहीं सुनना है, दे वॉन्ट टू हियर अ मोर पावरफुल मैसेज ऑफ हीलिंग, पाकिस्तान हीलिंग की तरफ जाए बजाय इसके तकसीम और तनकीद की सियासत में रहे। लेकिन अगर आप मुझसे यही सवाल पूछेंगे तो मैं तो कहूँगी सच से तो मैं किनारा कशी नहीं करूंगी। अच्छी बात आपने की कि हीलिंग की तरफ जाना चाहिए, हीलिंग टच आना चाहिए कौम के लिए, लेकिन वो भी अपने करामी माफ, लेकिन ये जो इनकी प्रैक्टिस है ना कि मैं हूं तो और कोई नहीं है, मैं हूं तो माय वे और द हाईवे, ये वाली सियासत अब नहीं चलेगी, खासतौर से बाहर बैनुल अक्वामी इदारे इसको अच्छी नजर से नहीं देखते, जिनको आप खत लिख रहे हैं उन्होंने तो कह दिया है कि वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू वर्किंग विद द न्यू गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, तो कैसे लग रहे हैं मतलब मैं किसी को गद्दार या किसी गद्दारी का सर्टिफिकेट देने की पोजीशन में नहीं हूं, हम ये काम करते ही नहीं है, लेकिन आप मुझे बताएं कि ये क्या काम है कि आप बजाय इसके कि मुल्क के अंदर किसी से बात करें, मुल्क के अंदर तो आप चोर डाकू में लगे रहते हैं एक दूसरे को कहने में, आपके वजीर आजम लेकिन जो आर्ग्यूमेंट वो दे रहे हैं वो भी वर्थ कंसिडरेशन है, वो कह रहे हैं कि सियासी इस्तेकाम लाया जाए पाकिस्तान में, तो भाई सियासी इस्तेकाम तो हम जरूर, ये तो डिफॉल्ट इनकी गवर्नमेंट डिफॉल्ट की तरफ ले जा रही थी, किसी आईएमएफ ऑफिशियल से आप पूछ लें, उन्होंने फाड़ के फेंक दिया था मुआहदा आईएमएफ का, मैंने फाड़ा था या उन्होंने फाड़ा था आप बताएं, आपने तो नहीं फाड़ा था ना, तो उनको क्या कॉन्फिडेंस होगी आईएमएफ को, और उनको वापस लाने में फिर कितनी जद्दोजहद हुई और कितनी आवाम को तकलीफ हुई, क्योंकि फिर और भी स्ट्रिक्ट मेजर्स आ गए ना, जब आपने एक प्रोग्राम को एकदम सियासी मकासद के लिए अपनी सियासी साख बढ़ाने के लिए परमानेंट इलेक्शन मोड में रहने के लिए फाड़ के फेंक दिया कि आपकी हुकूमत और आपकी सियासी साख खतरे में है, तो आप बताएं किसने क्या किया, और आप ये मुझे समझाएं कि आपने एक दूसरे के बजाय आपने मुल्क के बाहर रुजू किया कि देखिए हमारा मुल्क इतना
कमजोर है और आपने मदाखलत बाहर से की अपने लिए, पाकिस्तान के लिए नहीं आपने मदाखलत की, आपने पाकिस्तान के लिए तो मुआहदा फाड़ दिया और आपको अच्छी तरह पता था उस मुआहदा फाड़ के को मनसूख करने में या किसी कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ने का क्या असर होता है और बड़ा दूर असर होता है। तो IMF को वापस लाने में, उनको कॉन्फिडेंस देने में हमने फिर कितनी तगड़ो करनी पड़ी। दूसरी बात ये कि IMF ने फिर जो शरायत लगाई इस मुल्क पर आपने नहीं देखी, उसके उसके असरात आज तक हम पर लागू हैं। बस हम इस बात को खड़े होके चिटों में नहीं लहराते हैं, पाकिस्तान के सीक्रेट्स, पाकिस्तान के मफाद, रियासत की जो इंटेग्रिटी होती है हम इसको दाव पर नहीं लगाते, लेकिन वो अभी भी दिखा रहे हैं, वो कोई माजी से सबक नहीं सीख रहे हैं। तो मुझे नहीं समझ आता कि ये जो जमात है जो जो अभी भी सोशल मीडिया और तकसीम और इस किस्म की हिजानी पॉलिटिक्स की तरफ जाना चाहती है, इनको क्या मिलेगा हम पाकिस्तान के अवाम और उनके खास तौर से यूथ को इस तरह इधर उधर करके, उनको मिसलीड करके, आप मुझे बताएं। गुमराह करने में इनका बहुत बड़ा हाथ है और अभी भी कर रहे हैं कि ये मैं, मुझे तो शर्म आए किसी के खिलाफ, अपने मुल्क के खिलाफ ये लिखते हुए जी, मगर इनको शर्म भी नहीं आती है, ना ये तारीख से कोई सबक सीखते हैं, पहले फाड़ के फेंकते हैं जिसकी वजह से सख्त शरायत आती है, डिफॉल्ट का नहीं जाता है और सख्त शरायत आती है, फिर कहते हैं और इतनी बोरोइंग करते हैं कि आप उस कर्ज का रेड लाइन क्रॉस कर चुके होते हैं, जो 70 साल में मेरे भाई 15 अरब जो अरब जितने भी थे, जो सारी हुकूमतों ने मिला के टुगेदर बोरो किया हो, उन्होंने 4 साल में डबल कर दिया, फिर वो मनसूख कर दिया। हाउ इज दैट, आपको ये कहां से मुदल्ले लग रहा है इनका? चले, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सेनेटर शहरी रहमान साहिबा, सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी हमारे साथ बात कर रही थी और जो परस्पेक्टिव है फ्राम कराची टू इस्लामाबाद हमने उनसे बातचीत की। अपने मेज़बान शौकत पराचा को इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।